बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम सफदर की खुफिया दौड़ें, सना बुच्चा की परेशानी कि मुझे पीटीआई में खंबा नजर नहीं आ रहा, सलीम बुखारी का मशवरा कि छीनना शर्मनाक है, कागजात मुस्तरद करें। बेपना तरीके और ये बहुत भूंडा तरीका है। सलीम बुखारी साहब दो घड़ियों वाले। इस पर सहाफ़ियों और सियासतदानों के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। पहले एक वाक़या सुन लें। एक दफ़ा का जिक्र है, एक बहुत ही ज़हीन साइंसदान हुआ करता था जिसके चर्चे दूर दूर तक फैले हुए थे। वो साइंसदान इंतहाई बदसूरत था, लेकिन फिर भी लोग इसे दिलो जान से पसंद करते थे। ज़हानत और इखलाक की वजह से इसकी बदसूरती किसी को नजर नहीं आती थी। एक दफा एक गोरी और खूबसूरत लड़की ने इसे शादी का पैगाम भेजा। लिखा, मेरे पास खूबसूरती है और आपके पास जहानत, मुझसे शादी कर लो तो हमारे बच्चे आपकी तरह ज़हीन और मेरी तरह खूबसूरत और गोरे होंगे। लेकिन इस साइंसदान ने इस लड़की को ये कहकर इनकार कर दिया कि अगर बच्चों की शक्ल सूरत मुझ पर चली गई और जहानत आप पर, तो फिर इन बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा, सिवाय जलील होने के और लिफाफे लेने के बाद चतरोल करवाने के। अब आ जाएं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले स्क्रीन पर देखें, ये आज के दौर का नून लीगी साइंसदान सलीम बुखारी है। एक लाइव प्रोग्राम में मशवरा देते हुए कहा, उम्मीदवारों के कागजात छीनना इंतहाई भूंडा तरीका है, बेइज्जती होती है और भी बहुत से तरीके हैं। बेवकूफाना फैसला है कि आप लोगों से उनके पेपर छीन लें और भैया आप पेपर रिजेक्ट करा देना। अगर आपने कार वारदात ही डालनी है, आप रुकवा दें, उसमें 50 इतराज निकाल लें, आप उसको बेपना तरीके और ये बहुत भूंडा तरीका है। सलीम बुखारी को अहमद वड़ाइच ने जवाब दिया, बजाय इसके कि गैर आईनी और घटिया अमल की मजम्मत की जाए, ये ज़माने कदीम के शिगाफी दूसरे तरीके अपनाने पर जोर दे रहे हैं। उम्र के आखिरी हिस्से में तो सभी तौबा ताइब हो जाते हैं, लेकिन शायद इन्हें लगता है कि मुनकर नकीर से भी रजिस्टर छीन कर इनकी मदद हो जाएगी। सलीम बुखारी साहब दो घड़ियों वाले। सलीम बुखारी साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बैठकर चैनल 24 मोहसिन नकवी का उस पर अक्सर बात करते हैं ना, मुनीफ फारूक का प्रोग्राम था समा पे, उसमें बैठकर कहा ये कागजात छीन के भागने का तो बड़ा ही भोंडा तरीका है। बंदा पूछे कि इस भोंडे तरीके की मजम्मत की जाए, एक जमात को निशाना बनाया जा रहा है उसकी मजम्मत की जाए, गलत को गलत कहा जाए, नहीं। आप कह रहे ये भोंडा तरीका, अगला तरीका मौजूद है, अगले तरीके पे अमल करो, ये क्यों कर रहे हो? ये हमारे यहाँ की सहाफत है। इस पर मीर मोहम्मद ने लिखा, सलीम बुखारी जिसकी शक्ल से किरदार टपकता है, नेशनल टीवी पर बैठकर एक सियासी उम्मीदवार के कागजात नामजदगी छीनने की बजाय 50 दूसरे तरीकों से मुस्तरद करने के तरीके बयान कर रहे हैं और दो सहाफी खामोश बैठे हैं। इस मुल्क को तबाह करने में इन खबीस सहाफियों का भी उतना ही हाथ है। मुज़म्मिल असलम ने कहा, अशराफी और दानिश्वर ये इस मुल्क की बर्बादी के सबसे बड़े शराकतदार हैं। याद रहे, तमाम हथकंडों के बावजूद गरीदा फारूकी के मुताबिक ही देख लें, पीटीआई के 2434 उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए, जबकि मई जून में ये टाउट और इनके लीडर्स क्या कहते थे, क्लिप देखें। मैं देखती हूँ कि तुम्हारे जैसे गद्दार वतन का टिकट लेने वाला तुम्हें पूरे पाकिस्तान में कोई नहीं मिलेगा। आप टिकट देने के लिए खड़े होंगे इमरान खान साहब, और आपका टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। और वो लोग जो कह रहे थे तरीके इंसाफ को उम्मीदवार मिलेंगे ही नहीं, उनके लिए भी ये है कि देख लीजिए तरीके इंसाफ को कितने उम्मीदवार मिले हैं। तो तरीके इंसाफ के उम्मीदवार सबसे ज्यादा हैं और अभी स्क्रूटनी के बाद आगे आएगा इलेक्शन कैंपेन। अब अगर उनको मिल गया बल्ला। पीटीआई ने फस्तायत के बावजूद सबसे ज्यादा कागजात जमा करवाए, लेकिन सना बुच्चा को खंबा तक नजर नहीं आ रहा। ट्वीट देखें, ये वो गन था जो कागजात छीन मंसूबे की कामयाबी की सूरत में करना था, लेकिन सना बुच्चा से कंट्रोल नहीं हो सका। नाकामी के बावजूद गंद कर दिया। लिखा, कहावत थी कि फलां तो खंबे को टिकट दे देगा तो वो भी जीत जाएगा। अब तहरीक इंसाफ के वो हालात हैं कि इनके पास ना खंबे बचे हैं ना टिकटें। खंबे वापडा वाले वीगो में डालकर ले गए और टिकटों पर इलेक्शन कमीशन ने समोसे रखकर खा लिए। इस पर शहबाज गिल ने जवाब दिया, ले जी, बीबी को खंबा नहीं मिल रहा, है कोई खंबा जो मोहतरमा के सवाल पर मुतमईन कर सके। उमर शहजाद ने लिखा, अब सब्र करो, खंबा भी मिलेगा और वोट भी नजर आएंगे, हौसला कर, चाइना दी छिपकली। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, फिक्र न करें मोहतरमा, एक दफा इलेक्शन होने दें, फिर 9 फरवरी को आपको वो खंबा नजर आएगा, कहावतें और पहेलियां सब भूल जाएंगी। ये वही सना बुच्चा है चंद दिन पहले जो एक प्रोग्राम में परेशानी और हालत गैर में बड़बड़ा रही थी। शायद भूल गई थी कि वो एक लाइव प्रोग्राम में बैठी है। कहा, इमरान खान 130 दिन से जेल में है। जेल हुकाम के मुताबिक वो मुल्क से बाहर जाने की जिद भी नहीं करते।
خان کے بارے میں باقی جو مرضی کہہ لیں، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں یہ والا سوال آیا آؤٹ آف سلیبس ہے۔ صنم جاوید کے مقابلے میں مریم صفدر کے بھاگنے پر عمران خان کو مکمل طور پر مائنس کر دیا گیا، مگر عوام کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ وہ ان کو تو کافی حد تک مائنس کر دیا گیا ہے، لیکن کیا وہ عوام کے لیے وہ مائنس کوئی فرق ڈال رہا ہے؟ وہ فرق کوئی نہیں ڈال رہا۔ عوام کے اندر ابھی بھی آپ دیکھ لیں جو ان کی جماعت کی سٹینڈنگ ہے وہ وہیں کی وہیں پہ ہے۔ جو صنم جاوید ہیں، یاسمین راشد ہیں، صنم جاوید تو میرے خیال ریزرو سیٹ سے اپلائی کیا، انہوں نے 2 ریزرو سیٹ سے اپلائی کیا ہے، اور ان کے والد بتا رہے ہیں کہ 3 انہوں نے دوسرے حلقوں سے بھی اپلائی کرنا تھا جن میں مریم بی بی بھی کھڑی ہو رہی تھی۔ اب ایسا کبھی بھی کسی سیاسی جماعت کے ساتھ ایسا نہیں ہوا الیکشن سے پہلے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی نہیں ہوا ہے۔ نہیں، پیپلز پارٹی سے جو سمبل چینج کیا گیا تھا تو اس کے بعد ان کو دوسرا سمبل دے دیا گیا تھا۔ یہاں پہ تو کوئی سمبل ہی نہیں ہے ریزرو سیٹس کی۔ یہاں پہ بھی عارفہ بھی بات کر رہی تھی کہ ریزرو سیٹ سے ان کو کوئی نہیں ملیں گی، تو وہ بڑی انپریسیڈنٹڈ قسم کی صورتحال کا سامنا ہے۔ لیکن اس وقت جو گراؤنڈ پہ سچویشن ہے، گراؤنڈ پہ سچویشن یہی ہے کہ ووٹر نے اپنا مائنڈ بنا لیا، اس نے جس کو ووٹ دینا ہے اس نے اس کو ووٹ دینا ہے۔ صحافی احمد نورانی نے لکھا، خیر پی ٹی آئی والوں کا یہ دعویٰ تو درست نہیں کہ صرف ان کے امیدواروں نے ڈر ڈر کر اور چھپ چھپ کر کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ میں معلومات کی بنیاد پر اس بات کی تصدیق کر سکتا ہوں کہ نون لیگ کی محترمہ مریم نواز صاحبہ نے بھی چھپ چھپ کر اور خفیہ طریقے سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ صحافی نصرت جاوید نے کہا، نواز شریف کے پاس اب بھی موقع ہے کرسمس کی بتیاں دیکھنے کے بہانے کرسمس کی بتیاں دیکھنے لندن تشریف لے جائیں اور وہاں بیٹھ کے سوچیں کیا ہو رہا ہے۔ اینکر پرسن عمران ریاض خان نے لکھا، ذوالفقار علی بھٹو لاڈلے سے لیڈر بنا اور شہید ہو کر پاکستانی سیاسی تاریخ میں زندہ رہ گیا، مگر نواز شریف لاڈلے سے لیڈر بننے کے تمام مواقع گنوا کر ایک بار پھر لاڈلا بن گیا۔ اس سے زیادہ عبرتناک سیاسی موت ہو نہیں سکتی۔ ملیح ہاشمی نے ٹویٹ کیا، سرگودا سے تازہ خبر آئی ہے کہ مریم نواز جس حلقے سے الیکشن میں کھڑی ہوئی ہیں وہاں کل جو سروے کروایا گیا اس کے نتیجے کے مطابق مریم کی مقبولیت صرف 7%، جبکہ پی ٹی آئی امیدوار افتخار حسین گوندل کی مقبولیت 93% ہے۔ نون لیگ نے کہا، تحریک انصاف کو بلے کی بجائے انتخابی نشان گھڑی دے دی جائے۔ اس پر ارشاد بھٹی نے جواب دیا، اور ہمیں شیر کی بجائے ایون فیلڈ فلیٹ ٹی ٹی رسید یا ترازو کا پلڑا دے دیا جائے جس کے اوپر لکھا ہو کہ ساڈی گل ہو گئی ہے۔ لیول پلینگ فیلڈ اس وقت صرف میرے قائد میاں محمد نواز شریف کے پاس ہے، اور باقی جماعتیں بھی کر رہی ہیں خیر، لیکن جو اصل لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ میرے محبوب قائد میاں محمد نواز شریف کے پاس ہے کہ انہوں نے دیکھیے الیکشن کمیشن کو مسلم لیگ انہوں نے کہا 2 دن کاغذات نامزدگی آگے بڑھا دی۔ یعنی آپ دیکھیں نا کہ مطالبے کس طرح مانے جا رہے ہیں۔ پرویز خٹک نے یہ کہا ہے کہ انہیں آفر ہوئی کہ بلے کا انتخابی نشان لے لیں، آفر ٹھکرا دی۔ اب یہ بڑا سوال ہو رہا ہے، پرویز خٹک بتائیں کہ انہیں بلے کا انتخابی نشان کس نے آفر کیا؟ الیکشن کمیشن نے کیا، کسی شخصیت نے کیا، انوار الحق کاکڑ نے کر دیا؟ عمران خان صاحب تو خود کہتے ہیں سب کو بتا دو 1 ہفتے میں بلے کا انتخابی نشان ہمارے پاس ہوگا۔ مخالفین بھی کہہ رہے ہیں، جیسے عبدالغفور حیدری صاحب ہیں کہ اپیل میں عمران خان کی جماعت کو بلے کا انتخابی نشان واپس مل جائے گا۔ وہ پارٹی جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ پی ٹی آئی کی کمر توڑ دے گی، استحکام پارٹی نے پوری قومی اسمبلی میں 18 حلقوں سے امیدوار کھڑے کرنے کا اعلان کیا۔ دونوں جماعتوں کی لیڈرشپ کا کمپیریزن آپ یہاں پہ دیکھ لیں۔ ایک طرف عمران خان کے نام پہ ووٹ پڑے گا، چاہے کوئی وکیل کھڑا ہو جائے، چاہے صنم جاوید کھڑی ہو جائے، چاہے کوئی اور کھڑا ہو جائے، اس کے نام پہ ووٹ پڑے گا، تو آپ اس سے ان کی مقبولیت کا اور عوام کے اندر ان کی جماعت کی مقبولیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف نون لیگ کو ٹکٹیں دینے میں مسئلہ کیا ہو رہا ہے؟ مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ ان کو پتا ہے کہ لیڈرشپ کا تو کوئی ووٹ ہی نہیں رہا۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر جگہ پہ ایسا الیکٹیبل ہو جس کے اپنے بھی کوئی ووٹ ہو۔ یہ محمد مالک صاحب نے کامران خان صاحب کے پروگرام میں بات